अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फरवरी के पहले हफ्ते में सोशल मीडिया में कौन से ड्रामास ट्रेंडिंग में हैं, किन ड्रामास पर मीम्स बन रही हैं, किन ड्रामास के बारे में बहुत ज़्यादा रूमर्स मशहूर हो रही हैं, ये सब जानने के लिए हमारा आज का काउंटडाउन मुकम्मल देखिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। नंबर 10 पर है ड्रामा सीरियल काला डोरिया। काला डोरिया फनी होने के साथ साथ सोशल मीडिया पर ट्रेंडिंग में भी है। काला डोरिया बहुत ही ज़्यादा फनी पंजाबी के साथ बनाया गया है, आपको बहुत अट्रैक्ट करेगा। हीरोइन का ख़राब मेकअप भी बहुत अमेजिंग है। इस ड्रामा सीरियल में इतना ओवर चिट्टा बना दिया है लड़की को कि अच्छे खासे गोरे इंसान के सामने भी वो आटे की दुकान नजर आती है और एक्टिंग भी किसी काम की नहीं। इतने शौक और चंचल कैरेक्टर के लिए ये एक्ट्रेस कुछ ठीक नहीं है, लेकिन यही सब वो एलिमेंट्स हैं जो ड्रामे को बहुत ही ज़्यादा फनी बना रहे हैं। ड्रामे में आप देखेंगे कि एक्टर्स सुपर हैं, लेकिन उनके रोल्स काफ़ी हल्के हैं। ड्रामा सीरियल पिंजरा शुरू की कुछ एपिसोड्स में अपनी यूनिक स्टोरी और बेहतरीन एक्टिंग की वजह से लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना रहा, लेकिन कुछ मोड़ ऐसे भी आए जो कि नाज़रीन की तवक्कात से कहीं ज़्यादा होलनाक थे। पिछले कुछ हफ्तों से न सिर्फ कहानी बहुत स्लोली आगे बढ़ रही है, बल्कि इसमें वो जान भी नहीं रही जो पहले थी। कहानी में पहले जैसा फ्लो नहीं रहा, ड्रामे में पहले जैसी जान तो नहीं है, क्योंकि इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी भी है, लेकिन कैरेक्टर्स उतने ज़्यादा कलरफुल नहीं हैं। अगर आप कोई बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक ड्रामा देखना चाहते हैं तो फिर ये ड्रामा आपके लिए तो है, पर इंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए मैं आपको ये ड्रामा रिकमेंड नहीं करूँगी। ड्रामा सीरियल बख्तावर आते ही सोशल मीडिया पर बहस बन गया है। ये ड्रामा अपने ट्रेलर से तो बहुत यूनिक लगा था, इसका स्टार्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। शुरू में मुझे लगता था कि इसमें बस मर्दों को ही बुरा बनाकर पेश किया गया है, हालांकि हकीकत में सब मर्द बुरे नहीं होते, मगर बाद में इन्होंने अहद और मलिक दिलावर का किरदार डालकर हमारी इस असम्पशन को भी गलत साबित किया है। ड्रामे में मर्दों को ही बुरा नहीं दिखाया गया। बख्तावर का बख्तों तक का सफ़र बहुत ही इंटरेस्टिंग और सुपर है। ड्रामे का एंड ऐसा है जैसे लोगों की राय को मद्देनजर रखकर बनाया गया हो। पिछले एपिसोड से तो यही लग रहा था कि बख्तावर और मलिक दिलावर का सीन बनेगा, पर वो अहद के साथ बन गया। ड्रामे की लव स्टोरी राइटर ने बिल्कुल वैसी चलाई है जैसा कि लोग चाहते थे, लेकिन एक कंप्लेंट थी कि हुरिया दस्तगीर को नशे पर लगा दिया। इतनी पढ़ी लिखी और बाएतमाद लड़की मलिक दिलावर ना मिलने पर नशेई बन गई। इस ड्रामा सीरियल में कहानी बहुत ही कमाल है, आप देखेंगे तो आप काफ़ी ज़्यादा थ्रिल भी हो जाएंगे। ड्रामे में अच्छा सोशल मैसेज देने की भी कोशिश की गई। बच्चियों की तालीम, कम उम्री में शादी, तेज़ाब फेंकने का जुर्म, सियासतदानों का असल रूप, ख़वातीन की NGOs और बहुत सारे हरासमेंट के इश्यूज़ भी इस ड्रामे में कवर किए गए हैं। ऐसे ड्रामास औरतों को एम्पावर करते हैं, आपका क्या ख्याल है? ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था टॉप ट्रेंड में है। पाकिस्तानी ड्रामों में अब आम सी बात बन गई है, अगर शादी का दिन हो, किसी वजह से दूल्हा दुल्हन में से कोई एक निकाह के वक्त गायब हो जाए तो मेहमानों के होते हुए निकाह करना इंतहाई ज़रूरी है, बेशक वो किसी से भी हो। 2017 में लगने वाले ड्रामा सीरियल खुद घर से लेकर आज तक काफ़ी सारे पॉपुलर ड्रामास में ऐसा ही दिखाया गया। हाल ही में बेटिया में फ़िज़ा और दानिश की शादी इस तरह से हुई, और मेरे दामाद में वानिया और दानिश का निकाह भी मुझे प्यार हुआ था में जिस तरह से ये ज़बरदस्ती निकाह दिखाया गया, उसे देखकर दुख कम और हंसी ज़्यादा आई। ये सब बेहतर तरीके से दिखाया जा सकता था। अरीब किसी और से फ़ोन लेकर भी माहिर को बता सकता था कि ना आने की वजह क्या है। जब निकाह से पहले फ़ोन किया भी तो माहिर की दोस्त की वजह ना बताई। यहाँ तक कि निकाह का सुनकर भी हैरानी नहीं हुई। अच्छे खासे पाकिस्तानी ड्रामा लिखने वालों ने निकाह का मजाक बना दिया है। अगर ये ज़बरदस्ती का निकाह करवाना ही था तो अरेब और उसके सारे ख़ानदान का एक्सीडेंट करवा देते ताकि कोई वजह तो समझ आती। वैसे ये है अजीब कि सब इकट्ठे हो गए हैं तो निकाह तो होकर रहेगा, अब जिससे मर्जी हो। खैर, इस वजह से ये ड्रामा टॉप डिस्कशंस में आ गया है। ड्रामा सीरियल सरे राह हाल ही में शुरू होने वाला सीरियल है। सरे राह की पहली एपिसोड किसी ताज़ा हवा के झोंके से कम नहीं थी। सुस्त रफ्तार और बेचारगी से भरपूर ड्रामे को देखकर बेजार नाजरीन ये किस्त ज़रूर देखेंगे जिसमें एक बाहिम्मत बेटी अपने माँ बाप का सहारा बनने के लिए
معاشرے کی بنائی ہوئی بیتوں کی حدیں پھلانگتی ہے۔ صبا قمر کی بہترین ایکٹنگ، عدیل رزاق کی زبردست کردار نگاری اور احمد بھٹی کی شاندار ہدایت کاری نے پاکستانی ڈراماز میں ایک بار پھر یقین کو بحال کر دیا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے بن جاؤ۔ میرے بن جاؤ حال ہی میں شروع ہونے والا ایک ایسا ڈرامہ ہے جس کا ٹاپک کچھ بولڈ ہے پر بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ ڈرامہ ریئل لائف میں ہونے والے ایک انسیڈنٹ پر مبنی ہے؟ اس ڈرامے میں ایسی ہی تنہائی کی جھلک بھی نظر آتی ہے۔ کچھ اندازہ ہو رہا ہے کہ کہانی کس طرف جانے والی ہے۔ امید ہے کہ رائٹر اپنے باقی ڈراماز کی طرح اس بار ویلن کو حد سے زیادہ طاقتور نہیں دکھائے گی۔ کہانی میں آگے جا کر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ ڈرامہ ینگسٹرز کے لیے کتنا ہیلپ فل ہے۔ ڈرامہ سیریل میری شہزادی سوشل میڈیا پر فیم حاصل کر رہا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں ہم ٹی وی پر لگنے والا ڈرامہ سیریل میری شہزادی برٹش پرنسس لیڈی ڈیانا کی زندگی پر مبنی ہے۔ لیڈی ڈیانا نے اپنی سوانح عمری میں اپنے شوہر کے کیملا پارکر کے ساتھ ریلیشنز کی بات کی اور بتایا کہ کیسے وہ پرنس چارلز کی بیوی ہوتے ہوئے بھی اپنے شوہر کا دل نہ جیت سکیں۔ انہیں ہمیشہ لگا کہ ان کا شوہر کاملا سے زیادہ قریب تھا۔ اس بات سے سب واقف ہیں کہ ملکہ برطانیہ نے ہمیشہ تاج اور تخت کو ہر دوسری چیز پر فوقیت دی۔ لیڈی ڈیانا نے اپنی بایوگرافی میں لکھا کہ انہیں کسی بھی شاہی خاندان کا حصہ نہیں سمجھا گیا۔ اس ڈرامے کی کہانی کا نام بھی پہلے میری شہزادی ڈیانا تھا جو بعد میں تبدیل کر دیا گیا۔ ڈرامے میں ہیروئن کا نام بھی تانیہ ہے۔ سونیا مشال کے کردار کا نام کیم ہے جو کہ کیملا پارکر سے ملتا جلتا ہے۔ اس کے علاوہ تانیہ کے بھی لیڈی ڈیانا کی طرح 2 بیٹے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا تانیہ کا کیریکٹر بھی لیڈی ڈیانا جیسا ہو پائے گا یا نہیں۔ ڈرامہ سیریل کہیں انکہی ڈرامہ بہت ہی زیادہ پاپولر ہوا ہے۔ اس کے بارے میں بحث بھی شروع ہو چکی ہے۔ ڈرامے میں سجل کا رول بہت ہی زبردست تھا۔ بہت عرصے بعد سجل اور بلال کے سین نے اس ڈرامے کو سینٹر آف اٹینشن بنا دیا ہے۔ تمام ہی کیریکٹرز انگوٹھی میں نگینے کی طرح فٹ ہیں۔ رائٹر نے جو کہ لڑکیوں کے والد کا رول بھی کر رہے ہیں، ڈرامے میں بہت ہی اچھے اور مناسب موضوع کو ٹچ کیا ہے۔ لڑکیوں کے رشتے میں دیر، ایک بال کا سفید ہونا بھی والدین کو کس قدر فکر مند کر دیتا ہے۔ رشتہ نہ ملے، لڑکے والوں کا معاملات کو جان بوجھ کر لٹکانا، اگر بیٹی ذرا سی موٹی ہو تو ٹینشن، دوسری طرف جائیداد کے مسئلے، دینے دلانے میں لکھت پڑھت نہ ہونے کے نقصانات، کس طرح روپے جائیداد کے لیے خون سفید ہو جاتے ہیں، سبھی بہت ٹچنگ کیریکٹرز ہیں۔ سجل اور بلال کی کیمسٹری کمال ہے۔ ڈائلاگز تو بہت ہی میننگ فل ہیں، ساتھ ہی ڈائلاگ ڈیلیوری بھی بہت ہی زبردست ہے۔ ڈرامے میں آپ کو سجل کا کیریکٹر بہت ہی خوبصورت لگے گا۔ فی الحال تو یہ ڈرامہ کہانی سے لے کر ڈائریکشن اور ایکٹنگ کا مکمل پیکج لگ رہا ہے۔ ہیومر بہت اچھا ہے، زبردستی کا نہیں۔ سب سے بڑھ کر ہیروئن میں بچکانہ پن نہیں ہے، جیسے کہ عموماً فنی سچویشنز میں ہیروئن بچیوں کی طرح اچھلتی کودتی دکھائی دیتی ہے یا خواہ چیخ کر یا بن کر بولتی ہے۔ ڈرامہ سیریل ایک تھی لیلا بھی سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کر رہا ہے۔ اس ڈرامے کے جمعرات کو آخری ایپیسوڈ ہے۔ اس کی صرف 6 اقساط ہیں۔ ایکسپریس انٹرٹینمنٹ نے بہت زبردست ڈرامہ بنایا ہے۔ کہانی بہت اچھی ہے جس میں اقرا عزیز نے کمال دکھا دیا، ساتھ ہی فیصل قریشی اور یاسر حسین نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ 6 ایپیسوڈز پر مشتمل یہ ڈرامہ آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ ہر ٹویسٹ پر آپ کو ایک نئی کہانی ملے گی۔ ڈرامہ دیکھ کر آپ بے قرار بھی ہو جائیں گے اور آپ کو سیکھنے کو بھی بہت کچھ ملے گا۔ اسپیشلی آپ سوشلی بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہو جاؤ گے۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن اس وقت سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے۔ پاکستان میں مجھے صرف ایک ہی ایکٹریس اچھی لگتی ہے، یمنا زیدی۔ پاکستانی ڈراماز میں یمنا زیدی کا ہر ڈرامہ میں نے دیکھا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ یمنا کا اسکرپٹ بیسٹ ہوتا ہے، کہانی گھسی پٹی نہیں ہوتی، جبکہ ڈرامہ سیریل تیرے بن میں تو ایکٹر بھی وہاں چلی ہے جو کہ بہت ہی ایمرجنگ اور زبردست ایکٹر ہے۔ ڈرامے میں ڈانس تو کافی بولڈ ہے، نہ جانے کیوں مگر مجھے یمنا کے بارے میں یہ سب کچھ دیکھ کر اچھا نہیں لگ رہا۔ یمنا کافی شریف ایکٹرس تھی پر اس ڈرامے میں خاصی بولڈ لگ رہی ہیں۔ آپ کا بھی اس بارے میں کیا خیال ہے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ باقی فہد علی اور یمنا زیدی کی کیمسٹری تو فائر پر ہے۔ آپ کو
اپنی زندگی میں یہ ڈرامہ دیکھ کر ریگریٹ تو نہیں ہونے والا، کیونکہ ڈرامے میں بہت خوبصورت حویلیاں بھی ہیں جو آپ کو ڈرامے میں انگیج کر کے رکھیں گی۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔